बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फॉरेक्स ट्रेडिंग स्टॉक्स और शेयर मार्केट के बारे में एक कहावत बहुत ज़्यादा मशहूर है कि अगर आपको अंदर की इंफॉर्मेशन के बारे में पता नहीं है तो आप कोई भी ट्रेड्स लेंगे तो आप लॉस में जा सकते हैं। तो नाजरीन, आज हम फंडामेंटल ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं, न्यूज़ ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि फंडामेंटल ट्रेडिंग के लिए न्यूज़ कहाँ से आती हैं और कैसे आती हैं, और न्यूज़ का बेस्ट सोर्सेज जो है वो कौन सा है। तो नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि फॉरेक्स ट्रेडिंग में बैंक का बहुत ही अहम किरदार होता है, क्योंकि बैंक्स जो होती हैं वो अपनी मॉनिटरिंग पॉलिसी इशू करती रहती हैं और बैंक्स जो है वो इंटरेस्ट रेट को कम और ज़्यादा करती रहती हैं। तो इसी वजह से बैंक्स का बहुत ही अहम ताल्लुक होता है फॉरेक्स ट्रेडिंग में। तो नाजरीन, आज हम रोल ऑफ बैंक इन द फॉरेक्स स्टॉक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा हम मेजर सेंट्रल बैंक्स के बारे में पढ़ेंगे और सेंट्रल बैंक की रेस्पॉन्सिबिलिटीज पढ़ेंगे और इंटरेस्ट रेट्स ऑफ बैंक के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा इम्पैक्ट ऑन द मार्केट में बैंक की पॉलिसीज का क्या असर होता है। तो नाजरीन, स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले हमारे पास मेजर सेंट्रल बैंक्स आ जाती हैं। हमारे पास वो कौन सी मेजर सेंट्रल बैंक्स हैं जो फॉरेक्स ट्रेडिंग में करेंसी में अहम किरदार अदा कर रही होती हैं। तो नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं कि यहाँ पे हमारे पास 4 मेजर बैंक्स हैं जो फॉरेक्स ट्रेडिंग में मेजर किरदार अदा करती हैं। सबसे पहले हमारे पास फेडरल रिजर्व बैंक आ जाती है। फेडरल रिजर्व बैंक जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स से ताल्लुक रखती है, ये अमेरिका के बैंक है। तो ये यूएसडी डॉलर पे बहुत ही गहरा किरदार अदा करती है, बहुत ही अहम किरदार अदा करती है यूएसडी डॉलर पे। तो नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं कि यूएसडी जो है वो अपना एक मेजर पेयर कहलाता है। जो भी हमारी करेंसीज हैं उनमें यूएसडी लाजमी लगता है। उसके बाद हमारे पास यूरोपियन सेंट्रल बैंक आ जाती है जो कि यूरोपियन यूनियन की बैंक है। यूरोपियन सेंट्रल बैंक जो है वो यूरोप से ताल्लुक रखती है और यूरो भी एक मेजर पेयर कहलाता है। तो जब भी यूरोपियन बैंक अपनी मॉनिटरिंग पॉलिसी इशू करती है उससे भी मेजर पेयर पे बहुत ही गहरा असर पड़ता है। नाजरीन, उसके बाद हमारे पास बैंक ऑफ इंग्लैंड आ जाती है। इंग्लैंड की बैंक जब भी कोई न्यूज़ इशू कर रही होती है तो भी जो भी हमारी करेंसीज हैं उन पे बहुत गहरा असर होता है और वो ऊपर नीचे चलती रहती हैं। मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी आ जाती है। उसके बाद हमारे पास बैंक ऑफ जापान आ जाता है। जैसे कि आप जानते हैं कि बैंक ऑफ जापान जो है वो जापानीज करेंसी JPY को ऑपरेट करता है। तो नाजरीन, ये हमारे पास 4 मेजर बैंक्स थे जिनकी मॉनिटरिंग पॉलिसी और इंटरेस्ट रेट इशू होने पे फॉरेक्स मार्केट पे बहुत ही गहरा असर पड़ता है और मार्केट वॉलेटिलिटी में आ जाती है। नाजरीन, उसके बाद हमारे पास रोल ऑफ सेंट्रल बैंक आ जाता है। तो नाजरीन, अभी मैं आपको सेंट्रल बैंक का किरदार जो फॉरेक्स ट्रेडिंग में है वो बताना चाह रहा हूँ। मरकजी बैंक बुनियादी तौर पर मालियाती निज़ाम के मजमूए इस्तेहकाम में अपना किरदार अदा करते हुए पायदार इक़्तिसादी तरक्की के मफाद में अफरात ज़र को बरकरार रखने के ज़िम्मेदार है। जब मरकजी बैंक ज़रूरी समझेगी तो वो मालियाती मंडियों में मॉनिटरिंग पॉलिसी फ्रेमवर्क की वजाहत के मुताबिक मदाखलत करेगी। इस तरह की पॉलिसियों के निफाज पर गैर मुल्की करेंसी के ताजरों की तरफ से बहुत ज़्यादा निगरानी की जाती है और इसकी तवक्को की जाती है कि करेंसी की नकल व हरकत के नतीजे में फ़ायदा उठाना चाहिए। तो नाजरीन, ये हमारे पास रोल ऑफ सेंट्रल बैंक था। रोल ऑफ सेंट्रल बैंक के बाद हमारे पास सेंट्रल बैंक की रेस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं।
تو ناظرین ابھی میں آپ کو سینٹرل بینک کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کے بارے میں بتانے والا ہوں کہ سینٹرل بینک کی فوریکس ٹریڈنگ میں کون کون سی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ تو ناظرین سب سے پہلی جو ذمہ داری ہے وہ ہے قیمت کا استحکام حاصل کرنا اور اسے برقرار رکھنا۔ مرکزی بینکوں کو اپنی کرنسی کی قدر کی حفاظت کا کام سونپا گیا ہے۔ یہ معیشت میں افراط زر کی معمولی سطح کو برقرار رکھ کر کیا جاتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد سیکنڈ نمبر پہ مالیاتی نظام کے استحکام کو فروغ دینا آ جاتا ہے۔ مرکزی بینک تجارتی بینکوں کو مالیاتی شعبے میں نظامی خطرے کو کم کرنے کے لیے دباؤ کی جانچ کی ایک سیریز سے مشروط ہے۔ تو ناظرین یہ ہمارے پاس مالیاتی نظام کے استحکام کو فروغ دینا ہو گیا۔ تھرڈ نمبر پہ ہمارے پاس سینٹرل بینک کی ریسپانسبلٹی آ جاتی ہے معیشت میں متوازن اور پائیدار ترقی کو فروغ دینا۔ عام طور پر دو اہم راستے ہوتے ہیں جن میں کوئی ملک اپنی معیشت کو متحرک کر سکتا ہے۔ یہ مالیاتی پالیسی سرکاری اخراجات یا مانیٹری پالیسی کے ذریعے ہوتی ہے۔ ناظرین چوتھا نمبر ہمارے پاس مالیاتی اداروں کو نگرانی اور ان کو منظم کرنا آ جاتا ہے۔ مرکزی بینکوں کو عوامی مفاد میں تجارتی بینکوں کو ریگولیٹ کرنے اور ان کی نگرانی کرنے کی ذمہ داری سونپی جاتی ہے۔ پانچویں نمبر پہ ہمارے پاس بے روزگاری کو کم کرنا آ جاتا ہے۔ قیمتوں میں استحکام اور پائیداری ترقی کے علاوہ مرکزی بینکوں کو بے روزگاری کو کم کرنے میں دلچسپی ہو سکتی ہے۔ یہ فیڈرل بینک ریونیو کے مقاصد میں سے ایک مقاصد ہے۔ تو ناظرین یہ ہمارے پاس ریسپانسبلٹیز آف سینٹرل بینک کی تھی۔ سینٹرل بینک اینڈ انٹرسٹ ریٹ کو ابھی پڑھتے ہیں۔ مرکزی بینک کی شرح سود طے کرتی ہے اور دیگر تمام سود کی شرحیں جن کا تجربہ افراط ذاتی قرضوں، ہوم لون، کریڈٹ کارڈ وغیرہ پر کرتی ہے۔ اس بنیادی شرح سے نکلتے ہیں مرکزی بینک کی شرح سود ہے جو کمرشل بینکوں سے وصول کی جاتی ہے جو راتوں رات مرکزی بینک سے رقم ادھار لینا چاہتے ہیں۔ مرکزی بینک کی شرح سود کے اس اثر کو ذیل میں دیکھا گیا ہے جس میں تجارتی بینک افراد سے زیادہ شرح وصول کرتی ہے جو کہ وہ مرکزی بینک سے محفوظ کر سکتی ہے۔ ٹریڈرز مرکزی بینک کی شرحوں پر گہری نظر رکھے ہوتے ہیں کیونکہ ان کا فاریکس مارکیٹ پر بہت اہم اثر پڑتا ہے۔ ادارے اور سرمایہ کار پیداوار سود کی شرح کی پیروی کرتے ہوئے اور اس وجہ سے ان شرحوں میں تبدیلی کے نتیجے میں تاجر زیادہ شرح سود والوں کی طرف سے سرمایہ داری جاری رکھتے ہیں۔ تو ناظرین یہ ہمارے پاس سینٹرل بینک اینڈ انٹرسٹ ریٹ تھا۔ ناظرین ابھی ہمارے پاس بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے سینٹرل بینک امپیکٹ آن فاریکس۔ فاریکس پہ سینٹرل بینک کا کیا اثر ہوتا ہے؟ تو ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فاریکس ٹریڈر اکثر مرکزی بینک کے چیئرمین کی طرف سے استعمال کی جانے والی زبان کا اندازہ لگاتے ہیں تاکہ اس بات کا سراغ تلاش کیا جائے کہ آیا مرکزی بینک کی جانب سے شرح سود میں اضافہ یا کمی کا امکان ہے۔ شرحوں میں کمی کی تجویز کرنے کے لیے جس زبان کی تشریح کی جاتی ہے شرحوں میں اضافے یا کمی کی تجویز کرنے کے لیے جس زبان کی تشریح کی جاتی ہے اسے باکیش کہا جاتا ہے۔ ان لطیف اشارے کو آگے کی رہنمائی کہا جاتا ہے اور ان میں سے غیر ملکی کرنسی کی مارکیٹ کو منتقل کرنے کی صلاحیت ہے۔ جن تاجروں کا خیال ہے کہ مرکزی بینک شرح سود میں اضافے کے چکر کا آغاز کرنے والا ہے
وہ اس کرنسی کے حق میں ایک طویل تجارت کریں گے، جبکہ مرکزی بینک کی جانب سے غیر مہذب موقف کی توقع کرنے والے تاجر کرنسی کو مختلف کرنے میں غور کریں گے۔ مرکزی بینک کی شرح سود میں نقل و حرکت تاجروں کو ٹریڈ کے ذریعے دو ممالک کی کرنسی کے درمیان شرح سود کے فرق کی بنیاد پر تجارت کا موقع فراہم کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہمارے پاس تھوڑا سا سینٹرل بینک کا امپیکٹ تھا فاریکس مارکیٹ میں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کا ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔